अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स। अच्छा, आज का जो टॉपिक है वो कार मनसब है। पहले हमने पढ़ा है मनसब। मनसब का क्या मतलब होता है कि फ़र्द जो जिस भी ग्रोह में होता है उसके वहाँ पे कोई ना कोई उसकी हैसियत होती है। उस हैसियत को या उसकी पोजीशन को हम क्या कहते हैं, मनसब कहते हैं। जिस तरह इस वक्त मेरी जो ग्रोह है हमारा और आपका, तो इस ग्रोह में मेरी हैसियत क्या है, मैं टीचर हूँ। आपकी हैसियत क्या है, आप स्टूडेंट हैं, ठीक है। तो अब मैं एज ए टीचर, मेरी जो हैसियत है इस ग्रुप में, मैं क्या कर रही हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ। तो और आपकी सुन रही हैं, लेक्चर सुन रही हैं। तो इसका मतलब है कि जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ ये मेरा फ़र्ज़ है कि जो मुझे मनसब इज़्ज़त है उसके मुताबिक वो मैं काम करूँ। तो कार मनसब जो है किसी मनसब की अमली शक्ल है। यानी मनसब के साथ कोई ना कोई इंसान को कोई ड्यूटी अदा करनी पड़ती है, फ़र्ज़ अदा करना पड़ता है, काम करना पड़ता है। इसको हम क्या कहते हैं, और यही जो चीज़ होती है कार मनसब कहलाता है। और ये दोनों एक दूसरे के साथ मिलते जाते हैं। अगर मनसब बदलता है तो कार मनसब भी बदल जाता है, ठीक है। जिस तरह हम घर में आ जाते हैं तो घर में हम टीचर नहीं रहते, बल्कि हम क्या बन जाते हैं उस वक्त, हाउस वाइफ हो जाती है। हम घर के कामों में मसरूफ़ हो जाते हैं। आप भी घर में आके ये नहीं कि किताब यूनिफॉर्म पहन के किताब लेके एक कमरे में बैठ जाएं और कुछ भी ना करें। नहीं, उस वक्त आपका काम होगा कि आप अपने घर के काम काज भी करेंगे। एक डॉक्टर घर में क्या होगा, वो फादर होगा, या वो अपने उसके मुताबिक बच्चों के मामला देखेगा, और क्लिनिक पे वो एक डॉक्टर होगा, मरीज़ों को देखेगा, ठीक है। तो यही आप ये देख लें, सारी इधर लिखे हुए कि एक वक्त में फ़र्द के, और ये नहीं कि एक वक्त में इंसान के बहुत सारे एक ही मनसब नहीं होते, बल्कि बहुत सारे कार मनसब उसके होते हैं। इसमें सारी मिसालें वगैरह आपकी आ जाएंगी कुछ में ये थी। अच्छा, बहुत सारी इसमें राइटर्स की देख लें, तारीफ़ें आ जाती हैं। इसमें आप देखें, इसमें शेफर और हॉट एंड हंट की डेफिनेशन बड़ी आसान सी आ जाती है। आपकी अपनी किताब में दी है कि नहीं दी हुई है। हॉट एंड हंट ने कहा किसी मनसब से मंसूब किए गए मुतवक्का किरदार और रवैया का नाम कार मनसब है। यानी आपको जो भी मनसब दिया जाता है उसमें आपका क्या किरदार होना चाहिए, आपने क्या रोल करना है, वो उसका मनसब होगा, ठीक है। और शेफर एंड लैम ने कहा है कि मनसब से मुंसलिक माशी तोक़ुत का नाम कार मनसब है। यानी जो भी आपका मनसबा उसके साथ जो तवक्को की जा रही है उसका नाम क्या होगा, कार मनसब होगा। मैं टीचर हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, तो इस वक्त मैं आपको गाने सुनाना शुरू कर दूँ, गाने रोज़ सुनाऊँ, तो आप कहेंगे यार टीचर को क्या हो गया। क्यों, मेरा काम आपको पढ़ाना है, गाने सुनाना नहीं, ठीक है। तो इस तरह फिर मेरिल की डेफिनेशन है, तो ये अपने अपने दो कोई सी भी आप लोगों ने इसमें से कर लेनी है कि फ़र्द का वो किरदार जो अपने मनसब के नतीजे में अदा करता है। ये भी बहुत ही आसान सी डेफिनेशन है कि फ़र्द का वो किरदार जो अपने मनसब के नतीजे में अदा करता है कार मनसब है। डॉक्टर और पेशेंट को देखा, पुलिसमैन है वो क्राइम्स को देखेगा, वो हाउसवाइफ है वो घर के काम काज करेगी, ठीक है। क्लियर हो गया ना। तो इस तरह से ये इसमें आपका छोटा सा टॉपिक था, कोई इतना लंबा चौड़ा नहीं है। और मनसब और कार मनसब जो है आपस में क्या है, ये मनसब और कार मनसब का जो आपस में ताल्लुक़ होता है, अगर मनसब बदल जाता है तो उसके साथ कार मनसब ऑटोमेटिकली बदल जाता है। क्लियर हो गया। इतनी आपको लंबी चौड़ा करने की जरूरत। इसके बाद मनसब और कार मनसब के बाद आपका एक और टॉपिक आ जाता है, कार मनसब का तसादुम। क्या इसका नाम है, कार मनसब का तसादुम, या इसको रोल कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। रोल कॉन्फ्लिक्ट इंग्लिश में कहते हैं। कार मनसब क्या होता है, कोई जो अपने किरदार अदा करना है, कोई भी जो आपका किरदार अपने अदा करना होता है। अच्छा, एक फ़र्द के एक वक्त में एक मनसब नहीं होता इसके, बल्कि बहुत सारे मनसब होते हैं। जिस तरह आप क्लास में बैठी हुई हैं, उस आप क्या है, आप स्टूडेंट हैं, आप लेक्चर सुन रही हैं, लेकिन आपकी कोई फ्रेंड बाहर है, उसकी सालगिरह है, वो आपको इशारों से, जिस तरह हम दरवाज़ा खुला होता है आपको इशारे कर करके बुला रही थी, चलो कैंटीन पे हमने सालगिरह सेलिब्रेट करनी है। आप कभी मेरी तरफ टीचर की तरफ देखेंगे, कभी फ्रेंड को देखेंगे, तो आपको समझ नहीं आएगी। इसका क्या मतलब है, आपके जो कुछ एक से दो रोल है, एक फ्रेंड भी हैं और आप स्टूडेंट भी हैं। आपको नहीं समझ आएगी मैं फ्रेंड के साथ जाकर वो उसकी पार्टी सेलिब्रेट करूं या लेक्चर सुन लूँ। इसी तरह घर में आपकी कोई अगर, जैसे आप स्टूडेंट्स हैं, आपका पेपर कल सोशोलॉजी का हो रहा है, उसके साथ ही आपका क्या, घर में कोई बहन की शादी आ गई है, घर में भी बहुत जिम्मेदारी हैं और कॉलेज में भी अपने पेपर देना ज़रूरी है। तो ये जो ऐसी जो सिचुएशन होती है जिसमें इंसान को समझना है कि मैं कौन सा रोल अदा करूं, कौन सा कार्य मनसब अदा करूं, तो इंसान में क्या होता है, उसके जहन में खिंचाव सा पैदा हो जाता है, जहनी कशमकश पैदा हो जाती है। और ये जहनी कशमकश उस वक्त तक रहती है जब तक वो कोई फ़ैसला नहीं कर सकता, ठीक है। तो
یہ جو تو بالکل سمپل سی بات ہے. اور اس کی ایک مثال سمپل سی یہ بھی ہوتی ہے، ایک پولیس آفیسر، اس کا کام مجرموں کو پکڑنا ہے. اگر وہ کیا کہتا ہے، اگر وہ کسی ملزم کو پکڑنے کے لیے جا رہا ہے تو آگے دیکھتے ہیں ان کے ساتھ اس کا بچہ بھی اس کرائم میں انوالو ہے، تو فادر ہونے کی حیثیت وہ کیا اس کے دل میں آئے گی کہ میں اپنے بچے کو نہ پکڑوں، اس کو جانے دو. لیکن پولیس مین ہونے کے ناطے اس کے دل میں کیا بات ہے کہ نہیں، یہ بھی مجرم ہے، اس کو میں نے پکڑنا ہے. اور یہ سچویشن ایک دم سے ڈیسائیڈ نہیں بندہ کر سکتا ہے. کچھ دیر یا کافی دیر تک یہ دماغ میں اس کے کشمکش چلتی رہتی، میں کیا کام کروں. تو یہ جو کشمکش دماغ میں چلتی ہے، اس کا نام، اسی کو ہم کیا کہتے ہیں، کار منصب کا تصادم. یہ میں آپ کو زبانی مثال بتا رہی ہوں، آپ کی کتابوں میں بھی اور بہت ساری مثالیں ہوتی ہیں. کلیئر ہو گئی ہے؟ اچھا، اب اس میں کیا آ جاتی ہے، اس کی کار منصب کا جو تصادم جو ہوتا ہے، اس کے نتائج کیا ہوتے ہیں جب انسان کار منصب کا ہو جاتا ہے. آپ اتنی ڈیٹیل سے بے شک نہ کریں، اس کی صرف ہیڈ لائنز بھی اگر آپ ایک لائن بھی کر لیں تو وہ بھی کافی ہے. یعنی کار منصب کے نتائج، کہ جب انسان کار منصب کا، انسان جو ہے، کوئی شخص جو ہے کار منصب کا شکار ہو، کہ منصب کے نتائج کا، کار منصب کے تصادم کا شکار ہو گیا ہے، رول کانفلکٹ کا شکار ہو گیا ہے، تو اس شخص پہ، معاشرہ پہ کیا اثرات ہوتے ہیں. نمبر ون بہت سمپل سا ہے، ذہنی طور پریشانی پیدا ہو جاتی ہے، یعنی فرد ذہنی طور پریشان رہتا ہے. دوسرا، معاشرتی انتشار، یعنی یہ تصادم گھریلو ماحول میں بھی انتشار پیدا کرتا ہے، اور اس کے ساتھ چھوٹے چھوٹے گھر میں بچوں کے ساتھ میاں بیوی کے آپس میں لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، پہلا کیا تھا، ذہنی طور پہ پریشانی پیدا ہو جاتی. دوسرا، معاشرتی انتشار، یعنی یہ گھریلو ماحول میں انتشار اور چھوٹے چھوٹے تصادم پیدا کر دیتا ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے ذہنی جسمانی بیماریاں پیدا کرتا ہے. اتنا حصہ کر لیں. ذہنی جسمانی بیماریاں کیا ہوتی ہیں، اس کی وجہ سے اس کو کیا، اعصاب کھنچنا شروع ہو جائیں گے، اس کا وزن بھی کم ہونا شروع ہو جائے گا، اور اس کے مزاج میں تیزی آ جاتی ہے. دوسرا، میں صرف ہیڈ لائن کو لمبا کر رہی ہوں اور زیادہ ڈیٹیل نہیں اس کی پڑھا رہی. پھر آ جاتا ہے معاشرتی مسائل میں اضافہ، یعنی جو مریض ہمارے معاشرے میں، ایسے ذہنی مریضوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے جو رول کانفلکٹ کا شکار ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو جس طرح آپ دیکھیں انسان کو کیا کہتے ہیں، بیماری، جسمانی بیماری، ملیریا ہو گیا، بخار ہو، اس کا کھانسی ہو، اس کا علاج کرانا پڑتا ہے. تو رول کانفلکٹ کا بھی علاج کرانا پڑتا ہے. وہ آپ کو کسی سائیکولوجسٹ کے پاس جا کے اس کا علاج کرتے ہیں، یا سوشل سائیکولوجسٹ وغیرہ اس کا علاج کرتے ہیں. کلیئر ہو گیا؟ اچھا، اس کی مثالیں وغیرہ انہوں نے وہی دے دیتی ہیں کہ ایک جج ہے، اس کے سامنے کوئی آ گیا تو اس کو سمجھ نہیں آتی کہ میں اس کو سزا دوں یا بری کر دوں. اچھا، اب اس کی شاید ہو سکتا ہے آپ کی کتاب میں، جو کہ میرے پاس تو دوسری کتاب ہے، ہو سکتا ہے اس میں آپ لوگوں کے کار منصب کے تصادم کی کیا وجوہات بھی ہیں، تو اس کی بھی صرف آپ ہیڈ لائن کی کوئی لمبا صرف کر لیں. اس کی وجوہات میں کیا جاتا ہے، نامناسب تربیت، یعنی بچوں کو اس کی تربیت نہیں دی جاتی. معاشرتی تبدیلیاں کون سی ہوتی ہیں معاشرے میں، کہ معاشرے میں معاشی سیاسی تبدیلیاں آتی رہتی ہیں. ٹھیک ہے، یعنی ایسا معاشرہ جہاں پہ معاشی تبدیلیاں، سیاسی تبدیلیاں زیادہ ہوتی ہیں، اس معاشرے میں رول کانفلکٹ زیادہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد آ جاتا ہے صنعتی ترقی. صنعتی ترقی کا مطلب یہ ہے کہ جو سادہ معاشرے ہوتے ہیں، جس طرح گاؤں وغیرہ کے معاشرے ہیں، وہاں پہ وہ یہ رول کانفلکٹ کا شکار لوگ زیادہ نہیں ہوتے. لیکن جہاں پہ صنعتی بڑے شہر ہوتے ہیں، صنعتی ترقی زیادہ ہوتی ہیں، نئے نئے پیشے ہوتی ہیں، آمدنی کے ذرائع زیادہ ہوتے ہیں، تو وہاں پہ لوگ جو ہوتے ہیں جلدی ایسی چیزوں کا شکار ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کے نتائج وہی آپ کو سارے میں نے پڑھا دیے ہیں. اور اس کا بس آپ اتنا ہی کریں، اتنا زیادہ لمبا چوڑا کرنے کی نہیں ہے. لیکن اس کے متعلق جو آپ کے شارٹ کویسچن جو آپ کی کتاب میں دیے ہوئے ہیں، وہ آپ نے سارے ہی دیکھ لینے ہیں.